दावत इस्लामी को जानते हो क्या है, फैज़ान मदीना है, फैज़ान मदीना है। प्यारे मोहतरम इस्लामी भाइयों, आलमी मदनी मरकज़ फैज़ान मदीना में 1 माह का एतिकाफ़ जारी और सारी हैं। याद रखिएगा कि अमीर अहले सुन्नत ने जो हमें मदनी मकसद अता फ़रमाया उसमें सबसे पहले मुझे अपनी, उसके बाद सारी दुनिया का फरमाया। और एक मौके पे फरमाते हैं कि सच्चा इस्लामी भाई वो जो बाअमल हो, सच्चा मुबल्लिग वो जो बाअमल हो, सच्चा निगरान वो जो बाअमल हो, सच्चा नातख्वा वो जो बाअमल हो। बाअमल बनने के लिए दावत इस्लामी का एक शोबा बना है जिसका नाम है नेक आमाल। ये शोबा जो है अल्हम्दुलिल्लाह पूरी दुनिया में जो है वो नेक आमाल का जायज़ा करा रहा है। और अल्हम्दुलिल्लाह इस एतकाफ़ में भी ये पूरा शोबा दावत इस्लामी का कायम है, निगरान भी हैं। आइए हम इस शोबे का कुछ तारुफ भी लेते हैं और ये किस अंदाज से नेक आमाल का ये शोबा एतकाफ़ में अमीर अहले सुन्नत ने क्या हदफ दिया, इनसे कुछ तासुरात लेते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़वजल जो है माह रमज़ान की बरकतें आशिकाने माह रमज़ान पा रहे हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़वजल माह रमज़ान जो है अमीर अहले सुन्नत फरमाते हैं कि ये माह नेक अमाल भी है, ये माह रमज़ान माह कुफ़ल मदीना भी है। जो हमारा मदनी मकसद है कि मुझे अपनी और सारी दुनिया के लोगों की इस्लाह की कोशिश करनी है इंशाअल्लाह। तो अमीर अहले सुन्नत ने अल्हम्दुलिल्लाह ये नेक अमाल का रिसाला भी अता फ़रमाया है। ये वो रिसाला है कि इसके बारे में अमीर अहले सुन्नत फरमाते हैं कि इस पर अमल करने वाले का किरदार सुथरा हो जाता है। जो मुसलमान नेक अमाल के मुताबिक चलते हैं वो कामयाब मुसलमान बन जाते हैं। अच्छा, जो घराने नेक अमाल के मुताबिक चलते हैं वो घराने अमन के गहवारे बन जाते हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह अमीर अहले सुन्नत ने इस्लामी भाइयों को 72 नेक अमाल अता फरमाए। तो इसका रोज़ाना जायज़ा होगा। जायज़ा किस तरह लिया? यानी ये इसमें सवालात अमीर अहले सुन्नत ने दिए हैं। एक एक सवाल पढ़कर जो है वो हमें चेक करना है कि मेरा इस पर अमल है या नहीं है। नहीं है तो अमल करना है, अमल है तो अल्लाह की हम्द बजाना है कि मुझे और इसमें इजाफ़ा और मुझे बरकतें मिलें। इसमें वो काम लिखे हैं कि जो करना है जिससे रब राज़ी होगा, वो काम भी लिखे हैं उनसे बचना है जिनसे रब नाराज़ ना हो जाए उनके करने पर। यानी ये काम अमीर अहले सुन्नत ने इसमें लिख कर दिए हैं। और माह रमज़ान में अल्हम्दुलिल्लाह अमीर अहले सुन्नत ने हमें मुख्तलिफ़ तहरीकें भी दी हैं। जी हाँ, जैसे माह कुफ़ल मदीना तहरीक, और कुरान करीम को पढ़ना है, इसकी तिलावत करना है, ये तहरीक। जो 3 कुरान करीम ख़त्म करे वो जो है मुमताज़ है इस तहरीक के। माह रमज़ान माह नेक अमाल, माह रमज़ान माह नेक अमाल। अल मदद अल मदद अल मदद या गौसे आज़म, अल मदद या गौसे आज़म। रमज़ान की आमद हो चुकी और आशिकान रसूल इसलिए भी ज़्यादा खुश हुए कि पहली रमज़ान को गौसे पाक रदी अल्लाह ताला अन्हु की विलादत की तारीख़ है। अमीर अहले सुन्नत ने मुबारकबाद भी दी। और अल्हम्दुलिल्लाह जो यहाँ मोतकिफ़ीन हैं उनकी किस्मत का सितारा चमका और जुलूस गौसिया में अमीर अहले सुन्नत के साथ इनकी शिरकत हुई। अमीर अहले सुन्नत ने नारे भी लगाए, मनक़बत गौसे आज़म भी पढ़ी गई। आइए इसके कुछ मनाजिर आपको दिखाते हैं। आलमी मदनी मरकज़ में हज़ारों आशिकान रसूल ने तरावी की नमाज अदा की, दुआ में शिरकत की। और अल्हम्दुलिल्लाह इसके बाद अमीर अहले सुन्नत का मदनी मुज़ाकरा शुरू हो गया। हर घड़ी रहमत भरी है, हर तरफ गए बरकतें, हर घड़ी रहमत भरी है, हर तरफ है बरकतें। माह रमज़ान रहमतों बरकतों की कान है, माह रमज़ान रहमतों बरकतों की कान है। अल्हम्दुलिल्लाह रोज़ाना एतकाफ़ में निगरान शुरा का सुन्नत व बरा बयान यहाँ पर अल्हम्दुलिल्लाह लाइव रोज़ाना होता है। आइए हम निगरान शुरा के बयान के कुछ मनाजिर आपको दिखाते हैं। मैं यहाँ आया हूँ माह रमज़ान और इसका फैज़ान पाने के लिए, इसकी बरकतें पाने के लिए। और यहाँ मुझे सबसे पहले अपनी नमाज को दुरुस्त करना है
اور نماز کے لیے مجھے اپنے آپ کو تیار کرنا ہے. الحمدللہ یہیں فیضان مدینہ میں آپ کے اس اعتکاف کے دنوں کے اندر ہی آپ کو نماز کا طریقہ سکھایا جائے گا, نماز کے احکام سکھائے جائیں گے, قرآن کریم درست کرنا, درست پڑھنا سکھایا جائے گا, مدرسۃ مدینہ بالغان کی ترکیب ہوگی. الحمدللہ وضو, غسل, بہت کچھ سکھایا جائے گا. ٹارگٹ میرا یہ ہے, ہدف میرا یہ ہے کہ جب میرا اعتکاف ختم ہو تو میں نماز با جماعت صحیح درست پڑھنے والا نمازی بن کر میں یہاں سے جاؤں گا. اعتکاف میں جن لوگوں نے نگران شورا کا بیان سنا, آئیے ہم ان سے ان تاثرات بھی لیتے ہیں کہ نگران شورا کے بیان کو سن کر کیا سیکھا, کیا پایا اور آئندہ کی کیا نیتیں کی. کل پہلی صف میں نماز ادا کرنے کی سعادت بھی حاصل ہوئی اور اس کے بعد نگران شورا کا بیان سنا, الحمدللہ بہت ہی اچھا لگا. انہوں نے تربیت فرمائی ہے کہ پورے اعتکاف کے دوران مسجد میں رہیں اور نفلی عبادات بھی کریں. بہت ہی پیارا لگا ان کا بیان. ماشاءاللہ نگران شورا کا بہت اچھا بیان کیا, ہمیں مزہ بھی آیا سننے کو. اعتکاف کے حوالے سے ہمیں کیسے ادھر رہنا چاہیے اور مل جل کے انشاءاللہ ہم رہیں گے. جو انہوں نے ہم سے وعدے لیے کہ اس پورے رمضان کے بعد بھی انشاءاللہ جھوٹ نہیں بولیں گے, نیکیوں کی راہ کی طرف چلیں گے. انشاءاللہ آج سے ہی میں نے اپنا نام لکھوا دیا ہے اور ایک ماہ کے مدنی قافلے میں. ماشاءاللہ نگران شورا کا بیان سن کر دل کو بہت تسلی ہوئی اور دل باغی مدینہ بن گیا. مدنی چینل کے ناظرین, الحمدللہ سحری کا دسترخوان سج چکا ہے. ہزاروں عاشقان رسول اس وقت عالمی مدنی مرکز فیضان مدینہ میں سحری کے لیے جمع ہوئے ہیں اور اس میں الحمدللہ کئی عاشقان رسول ایسے ہیں جن کی مقدر کا ستارہ چمکا اور انہیں امیر اہل سنت کے ساتھ سحری نصیب ہو رہی ہے. اور الحمدللہ جو یہاں موجود ہیں مختلف حلقہ وائز ان کی کسی نہ کسی حلقے کی سحری اور افطاری امیر اہل سنت کے ساتھ وقتاً فوقتاً ہوتی رہے گی. آ گیا رمضان, آ گیا رمضان, دیکھ رہے ہیں مدنی چینل کے ناظرین کہ امیر اہل سنت جو ہے انہوں نے کئی معتکفین کو آج نوازا ہے اور یہ سحری عاشقان رسول امیر اہل سنت کے دسترخوان پہ کر رہے ہیں. اور کئی عاشقان رسول ایسے ہیں جو فیضان مدینہ کے صحن میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہزاروں کا مجمع ہے, مختلف زبانوں کے, مختلف قوموں سے, مختلف نسلوں کے عاشقان رسول اس وقت فیضان مدینہ میں سحری کر رہے ہیں. اور الحمدللہ کئیوں نے سحری کر لی ہے تو انہیں گرم گرم چائے بھی پیش کی جا رہی ہے. اگر آپ بھی چاہتے ہیں کہ اپنے مرحومین کے اصالِ ثواب کے لیے ہم بھی سحری میں حصہ لیں, دعوت اسلامی کے ذمہ داران سے رابطہ کریں. اور یہ سحری یاد رکھیے گا کہ صرف پاکستان میں کراچی میں نہیں بلکہ 23 مقامات پر یہ اعتکاف ہو رہا ہے اور آج ان 23 مقامات پر ہزاروں عاشقان رسول یہ سحری کر رہے ہیں. فیصل آباد میں ایک ماہ کا اعتکاف ہو رہا ہے, لاہور میں ہو رہا ہے, پشاور میں ہو رہا ہے, کوئٹہ میں ہو رہا ہے, نواب شاہ میں ہو رہا ہے, سکر میں ہو رہا ہے, لڑکانہ میں ہو رہا ہے, حیدرآباد میں ہو رہا ہے, کراچی میں ہو رہا ہے اور دنیا کے کم و بیش 95 ممالک میں ایک ماہ کا اعتکاف دعوت اسلامی کے تحت اس وقت جاری و ساری ہے. آئیے اعتکاف کے کچھ مناظر آپ دیکھیے. ہر گھڑی رحمت بھری ہے, ہر طرف گئے برکتیں, ہر گھڑی رحمت بھری ہے, ہر طرف ہے برکتیں. ماہ رمضان رحمتوں برکتوں کی کان ہے, ماہ رمضان رحمتوں برکتوں کی کان ہے. محمد علی ہارون لاہور سے بزنس مین ہوں. الحمدللہ بابا جی کے ساتھ افطاری کرنے کا موقع ملا. الحمدللہ بہت خوشی ہے. اللہ تعالیٰ ان کی صحت تندرستی دے اور ہمارے پہ ان کا سایہ رکھے اور خوب برکتیں عطا فرمائے. ایک دلی کیفیت یہ ہے کہ الحمدللہ پیر صاحب کے قرب میں بیٹھنے کی سعادت نصیب ہو رہی ہے اور ایک قلبی طور پر ایک خوشی بھی محسوس ہو رہی ہے کہ مرشد کی بارگاہ میں حاضری ہے اور اللہ کریم ہمیں مرشد کریم کے فیضان سے مستفیض فرمائے اور اس ماہ مبارک کے صدقے اور مرشد کریم کے صدقے اللہ پاک ہم سب کی بے حساب بخش و مغفرت فرمائے. پہلی مرتبہ فیضان مدینہ میں اعتکاف بھی گیا ہے اور امیر سنت دعا اسی میں نوازیں گے اور اللہ تعالیٰ اس کی وجہ سے میری بے حساب مغفرت فرمائے اور
दुनिया आखिरत में भलाई वाली ज़िंदगी अता फरमाए। तुम दावत इस्लामी को जानते हो क्या है फैज़ान